Winding up of general discussion on the budget 2025. Minister Finance. Winding up करके फिर आ जाएंगे उस पे. Winding up करके फिर आएंगे. Winding up के बाद मैं फैसला करूंगा. अस्सलाम वालेकुम जी. वो आएंगे उसके बाद आएंगे. बाद में आएंगे. कोई जरूरी नहीं है. का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने माली साल 25-26 के बजट पर अपनी तजवीज़ दी. आफरीदी ने किया है और बजट आप लोगों ने खराब किया है. आप लोगों ने खड़े होकर नारे लगाए हैं. आप लोगों ने इनको नहीं करने दिया. खान साहब ये सिक्योरिटी को बुलाएं सिक्योरिटी को. कायमा कमेटी के चेयरमैन और सेनेटर सलीम मानवीवाला, कौमी असेंबली कायमा कमेटी के चेयरमैन सईद नवीद कमर साहब और दोनों खजाना और महसूलात की कमेटियों के जुमला अरकान का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा. पिछले 2 हफ्तों में इन्होंने इंतहाई खलूस और मेहनत के साथ बजट तजावीज़ का बगौर जायज़ा लिया और इसमें बेहतरी लाने के लिए हमें अहम तजावीज़ दी, जिनमें से बहुत सी तजावीज़ को फाइनेंस बिल में शामिल कर लिया गया. इसके साथ साथ मैं मीडिया के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मुआशी तज्ज़ियाकारों, माहिरीन और चेंबर्स ऑफ कॉमर्स का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा. जनाब स्पीकर, मैं वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में इत्तेहादी हुकूमत में शामिल तमाम सियासी जमातों के कायदीन, ख़ुसूसन जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जनाब खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, जनाब चौधरी शुजात हुसैन साहब, जनाब अब्दुल अलीम खान साहब और जनाब खालिद हुसैन मक्सी साहब का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ. इनकी रहनुमाई बजट 25-26 तरतीब देने के लिए इंतहाई अहम थी. जनाब स्पीकर, हुकूमत ने माली साल 25-26 के लिए एक मुतवाज़न बजट पेश किया है. एक जानब हमने हुकूमती अखराजात को काबू में रखा है, तो दूसरी जानब हुकूमती वसाइल में इजाफे के लिए टैक्स बेस को वसी करने और टैक्स कंप्लायंस को बेहतर बनाने पर ज़्यादा इन्हिसार किया है. नए टैक्सों में इजाफे को GDP के सिर्फ 0.25% तक महदूद रखा गया. बेहतर टैक्स कंप्लायंस के लिए हम ना सिर्फ डिजिटलाइजेशन को फ़रोग दे रहे हैं, बल्कि टैक्स कवानीन में भी बेहतरी ला रहे हैं ताकि टैक्स के दायरा कार को बढ़ाया जा सके. हमने मौजूदा वसाइल में रहते हुए तनख्वाहदार तबके पर टैक्सों के बोझ को कम किया है. कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए आसानियाँ पैदा की हैं और ऐसी टैक्स तजावीज़ दी हैं जिनसे माहौलियाती आलूदगी के मसाइल से निपटा जा सके. मेरे नज़दीक सबसे अहम तजवीज़ टैरिफ रैशनलाइजेशन की है. दरामदी ड्यूटीज़ में कमी लाने से कारोबारों की इनपुट कॉस्ट कम होगी, जिससे हमारी बरामदात को बढ़ाने में मदद मिलेगी. मज़ीद बरआं ये इक़दामात स्मगलिंग में कमी, हुकूमती वसाइल में इजाफा और सनतों में फ़रोग़ का बाइस बनेंगे. हुकूमत इस अमल को मुख्तलिफ मराहल में मुकम्मल करेगी और दीगर तमाम इक़दामात करेगी जिससे अहम रिफॉर्म को कामयाब बनाने में मदद मिल सके. मैं पहले ही जिक्र कर चुका हूँ कि हम कारोबारी माहौल में नुमायाँ बेहतरी ला रहे हैं. सनती पॉलिसी का जल्द ऐलान किया जाएगा, जबकि EV पॉलिसी पर मुशावरत का अमल पहले ही शुरू किया जा चुका है. जनाब स्पीकर, हुकूमत ने मईशत की तरजीही शोबाजात की मुआवनत और तवानाई इस्लाहात के हवाले से कई दूररस नताइज के हामिल इक़दामात उठाए हैं, जिनसे मुल्क में जामे और पायदार तरक्की की राह हमवार होगी. मैं चंद इक़दामात का खुलासा मुअज़्ज़ज़ ऐवान के सामने रखना चाहता हूँ. समाजी बहबूद के इक़दामात में सबसे अहम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बजट में इजाफा है, जिसे हमने 592 रुपये से बढ़ाकर 716 अरब रुपया कर दिया है. इस इक़दाम से तकरीबन 1 करोड़ ख़ानदानों को माली इमदाद फराहम की जाएगी. इसके साथ साथ हुकूमत की पूरी कोशिश होगी कि इन ख़ानदानों के अफराद को स्किल्ड वर्कर्स बनाया जाए, उनको अपनी ज़िंदगियों में बड़ी तब्दीली लाने, गुर्बत के चक्कर को तोड़ने और मईशत में अपने किरदार अदा करने के काबिल बनाया जा सके. इस हवाले से हुकूमत बेनज़ीर हुनरमंद प्रोग्राम को मतलूबा वसाइल फराहम करेगी. We will provide all support to this important initiative.
इसी तरह हुकूमत ब्रिटिश एशियन ट्रस्ट के इश्तराक से पाकिस्तान का पहला स्किल्स इम्पैक्ट बॉन्ड मुतारफ़ करवाने जा रही है, जो नताइज पर मबनी माली मुआवनत की नई मिसाल बनेगा और नौजवानों को मार्केट से हम आहंग स्किल्स फराहम करेगा। हुकूमत ने ज़रूरी शोबा के फ़रोग और छोटे किसानों की मुआवनत के लिए बगैर ज़मानत और नकद बुनियादों पर कर्ज़े फराहम करने का फ्लैगशिप प्रोग्राम बनाया है, जिसके तहत 12.5 एकड़ तक के छोटे किसानों को 10 लाख रुपए तक के कर्जे डिजिटल ज़राए से दिए जाएंगे। इस कर्ज से मंजूर शुदा बीज, खाद, ज़रूरी अद्वियात और डीजल की अदायगी की जा सकेगी। इसके अलावा किसान को फसल और ज़िंदगी की बीमा सहूलियात भी फराहम की जाएंगी। इसके अलावा हुकूमत किसानों के लिए इलेक्ट्रॉनिक वेयर हाउस रसीद का निज़ाम वज़ा करने जा रही है, जिसके तहत अनाज को स्टोर करने में मदद मिलेगी, किसानों को अपनी फसल की बेहतर कीमत मिलेगी और मजमूई फूड सिक्योरिटी में इस्तेहकाम आएगा इंशाअल्लाह। हुकूमत अफोर्डेबल हाउसिंग फाइनेंसिंग के फ़रोग और पहली बार घर खरीदने या तामीर करने के ख्वाहिशमंद कम आमदनी वाले अफराद के लिए 20 साला कर्जा स्कीम मुतारफ़ कराने जा रही है। ख़वातीन की माली शमूलियत के लिए वेमेन इंक्लूसिव फाइनेंस प्रोग्राम के तहत 1,93,000 से ज़ायद ख़वातीन को 14 अरब रुपए के कर्जे फराहम किए जा चुके हैं। अगले माली साल में एशियन डेवलपमेंट बैंक के ताउन से ख़वातीन को तकरीबन 14 अरब रुपए के मज़ीद कर्जे फराहम किए जाएंगे। जैसे कि अभी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने जिक्र किया, यही हमारी वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से भी हिदायत है कि फ्रॉम अ वाटर स्टोरेज पर्सपेक्टिव सिर्फ उन डैम्स को परस्यू किया जाएगा और हमें उसको एक्सेलरेट करना है जो ऑलरेडी मंजूर शुदा है। जनाब स्पीकर, अब मैं बजट तजावीज़ में की जाने वाली रिविजन्स के हवाले से चीदा निकात पेश करूँगा। तनख्वाह पर टैक्स, जैसा कि मैंने अपनी बजट तकरीर में वाज़े किया, हुकूमत तनख्वाहदार तबके पर टैक्स के बोझ से बखूबी आगाह है। दस्तयाब फिस्कल स्पेस में रहते हुए रिलीफ फराहम करने के लिए हुकूमत ने इब्तदाई तौर पर 32 लाख रुपए तक की आमदन की स्लैब्स पर टैक्स की शरह कम करने की तजवीज़ दी। इसी तरह 6 लाख से 12 लाख रुपए सालाना आमदनी पर टैक्स की शरह 5% से कम करके 2.5% करने की तजवीज़ थी। ताहम वज़ीर पाकिस्तान की हिदायत पर हुकूमत ने इस आमदन यानी 6 लाख से 12 लाख रुपए पर टैक्स की शरह मज़ीद कम करके सिर्फ 1% करने का फैसला किया है। इस इक़दाम से इस कैटेगरी में शामिल तनख्वाहदार अफराद को इजाफी रिलीफ मिलेगा और उनकी माली मुश्किलात में कमी आएगी। इसके अलावा मैं ये भी वाज़े करता चलूँ कि बजट तकरीर से शायद ये तासुर लिया गया कि पेंशन पर टैक्स आयद होने की वजह से कम्यूटेशन और ग्रेजुटी की रकम पर भी टैक्स आयद होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जो लोग सालाना 1 करोड़ रुपए से ज़ायद पेंशन वसूल करते हैं उन पर टैक्स आयद किया गया है, जबकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान के खसूसी हिदायत पर 75 साल से ज़ायद उम्र वाले पेंशनर किसी भी किस्म के टैक्स से मुस्तस्ना हैं। दरामद शुदा सोलर पैनल्स पर टैक्स, इब्तदाई तौर पर सोलर आलात में 18% सेल्स टैक्स आयद किया गया था, जिसको अब कम करके 10% कर दिया गया है और इस टैक्स का इतलाक सिर्फ 46% दरामदी पुर्जाजात पर होगा। इस तरह इंपोर्टेड सोलर पैनल्स की कीमत में सिर्फ 4.6% इजाफा होगा। हमें दरामदी सोलर पैनल्स पर मुजवजा GST के नफाज से कबल ही बाज़ एनआरसी की जानिब से नाजायज़ मुनाफाखोरी और ज़ख़ीरा अंदोज़ी की इतलात मिली हैं। मज़कूरा तजवीज़ के अमली नफाज से कबल ही इन मौका परस अनासर की जानिब से कीमतों में खुद साख्ता इजाफा करना काबिल मुज़म्मत है। जैसा कि मैंने सेनेट में कहा था, मैं इन अनासर को सख्ती से वार्न करता हूँ कि हुकूमत अवामी मफाद के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगी, किसी को भी अवामी इस्तेसाल की इजाज़त नहीं दी जाएगी और इन अनासर के ख़िलाफ़ कानून के मुताबिक सख्त तरीन कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। जनाब स्पीकर, FBR को हासिल इख्तियारात, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की खसूसी हिदायत पर टैक्स फ्रॉड के हवाले से FBR के मौजूदा इख्तियारात और फाइनेंस बिल के ज़रिए मुजव्वज़ा तब्दीलियों का एक मरतबा फिर बगौर जायज़ा लिया गया है, जिसके तहत टैक्स फ्रॉड की कॉग्निजेबल एंड नॉन कॉग्निजेबल कैटेगरीज बना दी गई हैं।
اب 5 کروڑ روپے تک کے کیسز میں FBR بغیر عدالتی وارنٹ گرفتاری نہیں کر سکے گا۔ علاوہ ازیں گرفتاری کے لیے مندرجہ ذیل میں سے کسی ایک شرط کا پورا ہونا بھی ضروری ہوگا۔ نمبر 1، 3 بار نوٹسز کے باوجود ملزم جان بوجھ کر انکوائری کا حصہ نہ بنے۔ نمبر 2، راہ فرار اختیار کرنے کی کوشش کرے۔ نمبر 3، ریکارڈ کو ٹیمپر کرے۔ اس کے باوجود گرفتاری کی منظوری کسی ایک افسر کی بجائے FBR کی اعلیٰ سطحی 3 رکنی کمیٹی دے گی اور گرفتار شدہ افراد کو 24 گھنٹوں میں اسپیشل جج کی عدالت میں پیش کرنا لازم ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ امر بھی یقینی بنایا جائے گا کہ اس عمل میں کسی شہری سے کوئی زیادتی نہ ہو اور قانون میں دیے گئے اختیارات کا ناجائز استعمال نہ ہو۔ جناب اسپیکر، یہاں میں یہ بھی واضح کرتا چلوں کہ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ و محصولات نے اپنی جو سفارشات پیش کی تھیں انہیں بھی مجوزہ ترمیمی فائنانس بل میں شامل کیا گیا ہے، جن کا ذکر میں یہاں کرنا چاہوں گا۔ مالیاتی بل میں اس بار ای کامرس پہ ٹیکس لگانے کے خصوصی اقدامات تجویز کیے گئے تھے۔ ان اقدامات کی بنیادی وجہ ریٹیل بزنس اور ای کامرس کے درمیان لیول پلینگ فیلڈ پیدا کرنا تھا۔ تاہم ای کامرس کی معاشی سرگرمیوں میں اہمیت کو دیکھتے ہوئے ای کامرس سرگرمیوں میں شامل مائکرو اور اسمال بزنس کو ایک آسان نظام پر منتقل کیا جا رہا ہے، جہاں ان پر ٹیکسوں میں اضافے کا اطلاق محدود بنیاد پر ہوگا۔ اس اقدام سے ای کامرس میں گھر سے کام کرنے والے اور چھوٹے کاروبار کی سہولت میں اضافہ ہوگا۔ ماضی میں لوگ ظاہر شدہ معاشی وسائل سے بڑھ کر بڑی بڑی جائیدادیں خریدتے تھے۔ مجوزہ فائنانس بل میں انکم ٹیکس آرڈیننس کے سیکشن 114C کے تحت ایسے لوگوں پر بڑی معاشی سرگرمیوں میں حصہ لینے پر پابندیاں عائد کرنے کی تجویز تھی۔ وزیر اعظم پاکستان کی خصوصی ہدایت پر اس نئے قانون کا اطلاق فی الوقت 5 کروڑ روپے مالیت کے رہائشی پلاٹ یا مکان، 10 کروڑ روپے مالیت تک کے کمرشل پلاٹ یا جائیداد اور 70 لاکھ روپے تک کی گاڑی کی خریداری پر نہیں ہوگا۔ وفاقی حکومت کو مناسب وقت پر ان مالیاتی حدود میں کمی بیشی کرنے کا اختیار دینے کی تجویز ہے۔ اس اقدام سے معیشت کو ڈاکومنٹ کرنے میں مدد ملے گی۔ موجودہ قانون کے تحت 1 جولائی 2024 سے پہلے خریدی گئی جائیداد پر 6 سال کی مدت گزرنے کے بعد کیپٹل گین ٹیکس کا اطلاق نہیں ہوتا ہے۔ تاہم اس جائیداد کی فروخت پر 4.5 سے 6% تک ود ہولڈنگ ٹیکس لاگو ہوتا ہے۔ یہ ٹیکس عمومی طور پر ریٹرن فائل کرنے پر ریفنڈ کی شکل میں واپس کر دیا جاتا ہے، however جس میں ڈیلے کی وجہ سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت پر یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ 15 سال یا اس سے زائد مدت تک ذاتی استعمال میں رہنے والی رہائش گاہ پر اس ود ہولڈنگ ٹیکس کا اطلاق نہیں ہوگا۔ اس سہولت کے بے جا استعمال کو روکنے کے لیے اس سہولت کا اطلاق 15 سال میں صرف ایک ذاتی جائیداد کی فروخت پر ہوگا۔ ملک میں برآمدات میں اضافہ کے لیے چند سالوں سے ایکسپورٹ فیسیلیٹیشن اسکیم متعارف کرائی گئی تھی، جس میں سے ایکسپورٹرز کو بغیر ڈیوٹی اور ٹیکس دینے والے خام مال درآمد کرنے کی اجازت دی گئی تھی۔ پچھلے 3 سال کے اعداد و شمار سے ثابت ہوتا ہے کہ اسکیم کے تحت دی گئی رعایت کی وجہ سے پاکستان میں پیدا شدہ کپاس، روئی اور دھاگا کی قیمت اور درآمد شدہ اشیاء کی قیمتوں میں واضح فرق پیدا ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے کپاس کی فصل اور اس کے کاشتکاروں پر برے اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ درآمدی اور ملکی پیداوار میں اس فرق کو ختم کرنے کے لیے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ روئی اور دھاگے کی درآمد پر سیلز ٹیکس اور ڈیوٹی کی چھوٹ ختم کر دی جائے۔ اس اقدام سے کپاس کی پیداوار میں اضافہ ہوگا، سپننگ ملیں ریوائیو ہوں گی اور غیر ملکی زر مبادلہ کی بچت ہوگی انشاءاللہ۔ جناب اسپیکر، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم فنڈ پروگرام کے تحت ملک میں مالیاتی نظم و ضبط میں توازن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان بیان کردہ ٹیکس رعایتوں کے نتیجے میں ٹیکس وسائل میں کمی کو پورا کرنے کے لیے 3 مزید بجٹ تجاویز اس ایوان میں پیش کی جا رہی ہیں۔ ان اقدامات میں یہ خیال رکھا گیا ہے کہ صنعتی اور کاروباری طبقہ کے اوپر مزید بوجھ نہ ڈالا جائے۔ کوشش ہے کہ یہ نئے ٹیکس اقدامات صاحب حیثیت افراد پر عائد کیے جائیں۔ میں یہ بھی واضح کرنا ضروری سمجھتا ہوں
کہ وزیر اعظم پاکستان کی خصوصی ہدایت پر صنعتوں کو بھی نئے ٹیکس اقدامات سے محفوظ رکھنے کی کوشش کی گئی ہے تاکہ ہماری صنعتیں عالمی منڈیوں میں مسابقت کے قابل ہو سکیں۔ انکم ٹیکس، ان میں سے سب سے پہلی تجویز یہ ہے کہ میوچل فنڈز کی طرف سے کمپنیوں کو جاری کردے ڈیویڈنڈ میں سے ڈیٹ پورشن سے حاصل شدہ آمدن پر ٹیکس کی شرح 25% سے بڑھا کر 29% کی جانے کی تجویز ہے۔ واضح رہے کہ ان کمپنیوں کے دیگر ذرائع آمدن پر 29% کی شرح پہلے سے ہی لاگو ہے۔ نمبر 2، کارپوریشنز اور کمپنیوں کی طرف سے گورنمنٹ سیکیورٹیز میں کی گئی سرمایہ کاری پر ہونے والی منافع پر ٹیکس کی شرح 20% کرنے کی تجویز ہے۔ میں یہاں یہ بات واضح کر دوں کہ حکومت کی ایک ترجیح یہ بھی ہے کہ نجی کاروبار کو زیادہ سے زیادہ قرض مل سکے۔ فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی، پولٹری کی صنعت میں اربوں روپے کی سرمایہ کاری ہو رہی ہے اور اس صنعت میں چوزوں کی ہیچری کا کاروبار ایک اہم جزو کی حیثیت رکھتا ہے، لیکن اس سے وصول ہونے والا ٹیکس نہ ہونے کے برابر ہے، لہٰذا اس کی درستی کے لیے تجویز کیا جا رہا ہے کہ ہیچری کے ایک دن کے چوزوں پر 10 روپے فی چوزہ فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی عائد کی جائے تاکہ قومی آمدنی میں اس شعبے کا حصہ بھی شامل ہو سکے۔ جناب اسپیکر، ایران اسرائیل جنگ کی وجہ سے ہمارے خطے کے معاشی توازن پر منفی اثرات مرتب ہونے کا امکان ہے۔ میں اس معزز ایوان کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ حکومت ان تمام معاملات اور ان کے نتیجے میں ہماری معیشت پر ممکنہ اثرات پر گہری نظر رکھے ہوئے ہے۔ وزیر اعظم پاکستان نے اس حوالے سے ایک اہم کمیٹی 14 جون کو ہی تشکیل دے دی تھی، جس میں میرے علاوہ متعلقہ وزراء اور اعلیٰ حکام شامل ہیں۔ جناب اسپیکر، آخر میں ایک مرتبہ پھر وزیر اعظم، نائب وزیر اعظم، کابینہ کے ساتھیوں، وزیر مملکت برائے خزانہ، قومی اسمبلی اور سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے اراکین اور تمام اراکین اسمبلی اور سینٹ کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں جن کی جامع اور پرخلوص رہنمائی سے بجٹ کو بہتر بنانے میں مدد ملی۔ میں سیکرٹری خزانہ اور چیئرمین FBR ان کے رفقا کا تہہ دل سے مشکور ہوں جنہوں نے بجٹ تجویز دینے اور بجٹ تجاویز کا بغور جائزہ لینے میں اہم کردار ادا کیا۔ میں ایک مرتبہ پھر دہرانا چاہوں گا کہ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جی ایک فائنانس مرتبہ پھر دہرانا چاہوں گا کہ ہماری معاشی اور اقتصادی بحالی میں قومی اتفاق رائے بہت اہمیت کی حامل ہے۔ میں تمام سٹیک ہولڈر سے گزارش کروں گا کہ وہ حکومت سے معیشت کی بحالی کے لیے ہر ممکن تعاون جاری رکھیں تاکہ ہم پاکستان کو ایک تابناک مستقبل دے سکیں۔ انشاءاللہ پاکستان زندہ باد۔